नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप हया जावेद के साथ देख रहे हैं कश्मीर ऑनलाइन। 12 मार्च 2025 ईस्वी बमुताबिक 11 रमज़ान मुबारक 1446 हिजरी बरोज़ बुधवार। तो डालते हैं आज की अहम खबरों पे एक नज़र। तमाम इंतखाबी वादे पूरे करने के लिए पुरज़म बजट में तमाम मसाइल को हल करने का वादा नहीं किया था। डेलीवेजर मुलाजमीन की मुस्तकली के लिए एक आला सतही कमेटी तश्कील, इन्हें 6 माह के अंदर तमाम काम मुकम्मल करने की हिदायत दी। वज़ीर आज़म, वज़ीर दाखिला और वज़ीर ख़जाना ने हमारी मदद की तो इनका शुक्रिया अदा करने में क्या हर्ज है। डेलीवेजर मुलाजमीन के एहतजाज के दौरान पुलिस लाठीचार्ज, कानून साज असम्बली में हंगामा आराई, नारों और जवाबी नारों के दरमियान बीजेपी के कानून साजों ने किया ऐवान से वॉकआउट। बदकिस्मती से पुलिस पर मेरा कंट्रोल नहीं, यौमिया उजरत वालों के मसाइल हकीकी। उमर अब्दुल्ला। हमारे जो एड हॉक डेली वेजर्स, जिनको मैंने इससे पहले जब थोड़ी देर के लिए खड़े होकर कहा, मैंने कहा ना, इनका एक सोशल इशू है, ह्यूमैनिटेरियन इशू है। गवर्नमेंट के लिए तो ये पैसों का मामला है, लेकिन उनके लिए मामला अलग है। जो उनके साथ हुआ कल, मैं उस पर दोबारा नहीं जाऊंगा, लेकिन फिर मैं माफी चाहता हूं। मैं बार बार मनकोटिया साहब का ही जिक्र करता हूं, लेकिन उठे ही ये थे, नहीं तो किसी और का नाम लेता मैं। इन्होंने उठ के कहा कि ये नौबत आई क्यों। अच्छा किया आपने पूछा ना, ये नौबत आई क्यों। मैं भी जानना चाहता हूं ना, नौबत क्यों आई। क्योंकि हमें आए हुए तो 4-4.5 महीने हो गए, और बाहर रहे भी 10 साल हो गए ना। मैं मानता हूं हमने कुछ नहीं किया, मैं उसी बात पे आ रहा हूं। मैं मानता हूं ना हमने कुछ नहीं किया, इसीलिए तो हम हारे 2014 में। अगर किया होता, बदकिस्मती से हमारी बदकिस्मती, हमने तैयार किया था सारा निजाम इनको रेगुलराइज करने का। उस सैलाब में हम बह गए, उनका वो रेगुलराइजेशन भी बह गया। लेकिन चलिए, हमसे नहीं हुआ, मैं मानता हूं नहीं हुआ हमसे। सलाखिया साहब, श्यामलाल शर्मा साहब गवाह हैं, जानते हैं हमने कितनी तैयारी की थी। नंबर भी हमने फाइनलाइज किया था, प्रोसेस भी फाइनलाइज किया था सारा। लेकिन चलिए, ऊपर वाले ने रखा नहीं था कि हमारे हाथों हो, नहीं हुआ, हम हार गए। आप लोग आए, फिर क्या किया। मैंने गहराई से इसमें जाने की कोशिश की कि आखिर किया क्या आप लोगों ने। फिर जब आपको मौका मिला, मैंने पुरानी बजट की स्पीचें निकलवाई, जिसमें आप सब हुकूमत में शामिल थे, लगभग सारे जो साइड बैठे हैं। मैं आज एक कमेटी इस हाउस के जरिए से अनाउंस करना चाहता हूं। मैं इस बजट तकरीर के बाद उस पर बाज़ाब्ता ऑर्डर करके चीफ सेक्रेटरी साहब के जिम्मे रख के इस कमेटी में चीफ सेक्रेटरी, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी इन द चीफ मिनिस्टर्स ऑफिस, प्लानिंग सेक्रेटरी, जीएडी सेक्रेटरी, लॉ सेक्रेटरी, क्योंकि इसमें लॉ का भी एक बहुत बड़ा रोल बनता है सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के बाद, उन्हें 6 महीने का वक्त देके। हमारी हुकूमत टेलीविजन मुलाजमीन को मुस्तकिल करेगी। ये सिर्फ माली नहीं बल्कि इंसानी मसला भी है। इनके अहले खानों को मुश्किलात का सामना। नायब वज़ीर आला। वज़ीर आज़म की क़यादत में सेहत की देखभाल में गुज़श्ता 10 सालों में तेज़ी से तरक्की हुई। टेक्नोलॉजी में हमारी इख्तियारात बेहतरीन। हमारा मुकाबला तरक्की याफ्ता ममालिक के सरकर्दा सेहत के इदारों से। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा। शुमाल मशरिक और बाकी हिंदुस्तान के दरमियान फासला कम करना बीजेपी की सबसे बड़ी कामयाबी। तशद्दुद में कमी आई। फोर्सेस हलाकतों में 70% और शहरी हलाकतों में 89% कमी रिकॉर्ड की गई। कोई भी रियासत अमन के बगैर तरक्की हासिल नहीं कर सकती। वज़ीर आज़म की क़यादत में खित्ते में इस्तेहकाम लाने के लिए अनथक मेहनत की। अमित शाह। जम्मू कश्मीर में फूड सिक्योरिटी एक्ट के तहत 28,996 राशन कार्ड जारी किए गए।
تمام رہ جانے والے خاندانوں کو پبلک ڈسٹریبیوشن سسٹم کے تحت لانے کے لیے مستقل اقدامات کیے۔ جموں کشمیر ٹارگٹ پبلک ڈسٹریبیوشن سسٹم آرڈر کے تحت نئی فیئر پرائس دکانیں کھولنے پر غور کیا جا رہا ہے۔ سرکار گورنمنٹ میڈیکل کالج ہندوارہ کے قیام کو لے کر قانون ساز اسمبلی میں پیپلز کانفرنس کے صدر اور نیشنل کانفرنس کے اراکین کے درمیان سخت تکرار ہوئی۔ اوڈی بارہمولہ کے لیے ایک نیا پولیس ضلع بنانے کا کوئی منصوبہ نہیں، لوک سبھا میں انجینئر رشید کے سوال پر مرکزی سرکار کا جواب۔ ریاسی میں ٹیمپو گاڑی گہری خائی میں جا گری، 4 مسافر لقمہ اجل، 8 دیگر زخمی، علاج کے لیے اسپتال منتقل۔ اور آلود موسمی صورتحال کے بیچ بھلائی علاقوں میں ہلکی برفباری جبکہ میدانی علاقوں میں رنچم بارشیں، شبانہ درجہ حرارت میں بہتری لیکن دن کی سردی میں تھوڑا اضافہ درج، 24 گھنٹوں تک مزید بارشیں، 16 مارچ تک موسم مجموعی طور پر خراب رہنے کا امکان۔ جن لوگوں نے جموں کشمیر کو تباہ کیا وہی آج واویلا کرنے میں مصروف، حکومت عوامی راحت کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے گی، ڈاکٹر مصطفیٰ کمال۔ آئی جی پی کشمیر نے پولیس کنٹرول روم میں سیکیورٹی جائزہ اجلاس کی صدارت کی، سیکیورٹی گرڈ کو مضبوط بنانے کے لیے حساس علاقوں میں رات کی گشت کو تیز کرنے کی ہدایت۔ وزیر داخلہ نے 2 الگ الگ نوٹیفکیشن جاری کرتے ہوئے میر وائس عمر فاروق کی قیادت والی عوامی ایکشن کمیٹی اور مسرور عباس انصاری کی سربراہی میں جموں کشمیر اتحاد المسلمین پر غیر قانونی سرگرمیاں روک تھام ایکٹ 1967 کے تحت 5 سال کے لیے پابندی لگا دی ہے۔ نوٹیفکیشن میں ان تنظیموں کی سرگرمیوں میں ملوث ہونے کا حوالہ دیا جسے ہندوستان کے خود مختاری سالمیت اور سلامتی کو خطرہ ہے۔ نوٹیفکیشن کے مطابق AAC کے ارکان دہشت گردانہ سرگرمیوں کی حمایت کرتے رہے ہیں، بھارت مخالف بیانیے کا پرچار کرتے رہے ہیں اور جموں کشمیر میں علیحدگی پسند تحریکوں کے لیے فنڈ اکٹھا کر رہے ہیں۔ حکومت نے اس گروپ پر تشدد بھڑکانے، بھارتی ریاست کے خلاف عدم اطمینان کو فروغ دینے اور مسلح مزاحمت کی حوصلہ افزائی کا بھی الزام لگایا ہے۔ وزارت نے AAC اور اس کے قائدین کے خلاف متعدد فوجداری مقدمات درج کیے جن میں بغاوت، غیر قانونی اجتماع اور تشدد پر اکسانے کے الزامات شامل ہیں۔ اور آخر میں یہ خبر کہ غلام علی میر ولد غلام محمد میر ساکن پلہلن حال ابوبکر لین عمر آباد سیناکوٹ بیت اللہ شریف کی زیارت کرنے کے بعد مختصر علالت کے بعد گزشتہ سوموار 10 مارچ 2025 بمطابق 9 رمضان المبارک تائیہ اجل کو لبیک کہہ گئے۔ مرحوم اعلیٰ صفات اور ملنساری کا ایک نمونہ تھے۔ لواحقین کے مطابق مرحوم کی رہائش گاہ ابوبکر لین عمر آباد سیناکوٹ مکان نمبر 13 میں دن بھر فاتح خوانی اور تعزیتی مجلس 13 مارچ بروز جمعرات دن بھر جاری رہے گی۔ یہ تھی آج کی کچھ اہم خبریں۔ دیجیے میزبان حیا جاوید کو اجازت۔ اللہ حافظ۔